बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा वेरी वार्म वेलकम। आज तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में लेवल प्लेइंग फील्ड की फराहमी के लिए जो दायर दरख्वास्त थी वो वापस ले ली है और उनका कहना है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लतीफ़ खोसा साहब ने मुखातिब करते हुए कहा कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका बहुत बहुत मेहरबानी, क्योंकि तहरीक इंसाफ लेवल प्लेइंग फील्ड मांगने आई थी, आपने सिरे से फील्ड ही छीन ली, उनसे इंतखाबी निशान भी ले ली गया, हमारी पार्टी को एक तरह से बैन कर दिया गया है इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए। और अमलन तहरीक इंसाफ इस वक्त जो इंतखाबात 2024 हैं 8 फरवरी को जो होने जा रहे हैं उनसे मुकम्मल तौर पर बाहर हो चुकी है। तहरीक इंसाफ की लीगल टीम के अहम रुकन जो इस केस में वकील भी थे, शुएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। शुएब साहब, जब से ये फैसला आया था बैट के निशान वाला सुप्रीम कोर्ट से, तब से ही सोशल मीडिया पर लोगों ने मुतालबा शुरू कर दिया था PTI की लीगल टीम से और लीडरान से कि काजी साहब की अदालत से केस विड्रॉ कर लें क्योंकि मज़ीद इनसे कुछ नहीं मिलना, और वही आज तहरीक इंसाफ ने किया। क्या कहेंगे इस पर? देखें, हम अदलिया से आखिरी उम्मीद तक हम जाना चाहते थे, हम आखिरी उम्मीद तक गए हैं। अब 11:30 बजे फ़ैसला आता है और उस दिन टाइम था 4 बजे का, फिर वो आधा घंटा बढ़ाते रहे इलेक्शन कमीशन। अब मुझे बता दें 11:30 बजे ये कह भी देते कि बल्ले का निशान इनको दे दिया जाए, कौन लेता हमसे? कैसे हम वहाँ पहुँचाते? क्या तरीक़ाकार होता? हमने वो जो नज़रियाती वाला प्रोग्राम किया था वो भी इन्होंने उठा लिया। बात ये है कि आप यही फ़ैसला आप महीने बाद कर लो कि आप इलेक्शन करा दो। जी, इलेक्शन ही कराना है ना। आपने 25 करोड़ आवाम को उनके हक़ से महरूम कर दिया। आप इस टेक्निकल ग्राउंड पे ये एक इरेगुलरिटी है, फ़र्ज़ करो आपकी नज़र में, इस इरेगुलरिटी को आपने एक हफ़्ते में भी क्योर कर लेना है, महीने बाद भी कर लेना है, लेकिन जो 5 साल के लिए हक़ की हुक्मरानी जो आवाम को देना था आपने उससे महरूम कर दिया। ये इंसाफ कौन कहेगा इसको? ये ना इंसाफ है, ना ये जमहूरियत है, ना ये क़ानून की हुक्मरानी है, ना ये आइन की बालादस्ती है। इसका मतलब है कि आपने आइन और क़ानून को उठा करके डस्टबिन में डाल दिया। शेख साहब, तकरीबन 6-7 महीने से ये बातें ज़ुबान ज़द-ए-आम थी कि इंतखाबात में बिल्कुल ऐन वक्त पर जब टिकट जमा कराने का टाइम आएगा PTI से बल्ला छीन लिया जाएगा, और ऐन उसी मौके पे उसी टाइम के ऊपर 1 सेकंड भी आगे पीछे नहीं होता, सुप्रीम कोर्ट फैसला कर देती है कि बल्ला PTI को नहीं मिलेगा। तो ये फैसले कहाँ होते हैं जो अदालतें हमेशा ठप्पा लगाती हैं, या अदालत जेन्युइनली अपना ही फैसला करती है? देखिए, ये तो इनके सोचने का मकाम है। जब सारी दुनिया यही कुछ कह रही थी और आपने उसी को ठप्पा लगाया, तो फिर लोग तो सवाल करेंगे। ये मैं और आप से खाली नहीं, पूरी 25 करोड़ आवाम सवाल कर रही है आज कि भाई हमारा हक़ की हुक्मरानी है, हमने फ़ैसला करना है, हमने किसको वोट देना है। आपने हमसे हमारा हक़ कैसे छीन लिया? आप इंटर पार्टी है ना, करा लो ना। आप कहो जी ठीक है, ये चेयरमैन नहीं रहेगा, चेयरमैन आर्जी रहेगा, ये सिंबल जो है आपका ये है 8 तक, उसके बाद ख़त्म हो जाएगा, 1 हफ़्ते के अंदर अंदर आप इलेक्शन कराओ। या आप कहते 5 दिन है, ये ऑब्जर्वर मुकर्रर कर दिया हमने इलेक्शन कमीशन को, 25 से पहले 8 फरवरी से पहले इलेक्शन कराओ, वरना हम आपसे बल्ला ले लेंगे। हम कराने को तैयार हैं, चले आए करा लें। लेकिन पहला इलेक्शन भी आप नहीं मानते, दूसरा इलेक्शन भी नहीं मानते, आप तीसरा भी नहीं मानोगे, चौथा भी नहीं मानोगे, क्योंकि आपको मसला है 8 फरवरी से। अच्छा, फ़र्ज़ करें आपको मसला बल्ले से था, भाई जो नज़रियाती के साथ हमने इत्तेहाद किया उसको उठा लिया, उसको उठा के गायब कर दिया, उसका सॉफ्टवेयर अपडेट किया, तशद्दुद किया, मीडिया ने दिखाया, आपके चेहरे पे तशद्दुद के निशानात हैं, सोशल मीडिया वाले ख़ुद कह रहे हैं उससे, उसको डिनाई नहीं कर रहा वो। तो अगर वो कहते हैं मेरी मोबाइल की बैटरी डाउन हो गई थी। अब मसला ये है मोबाइल की बैटरी डाउन हुई या अपनी बैटरी डाउन हुई, मसला ये है कि अगर आपको मसला फिर बल्ले के निशान से भी नहीं है, आपको इंटर पार्टी के इलेक्शन से भी नहीं है, आपको मसला PTI से है कि ये प्रोसेस ऑफ इलेक्शन में नहीं जाए, और फिर इस ज़रिए से 70 सीटें आपने MNA की छीन ली, बाकी सारे प्रोविंसेस से छीन ली 250 के करीब। बात ये है कि इसको इलेक्शन कौन कहेगा? इसको क्या आप इलेक्शन कहेंगे? अगर आपने एक अक़लियत को अक्सरियत के ऊपर मुसल्लत करना है, अगर आपने सुपर लाडलों को और करप्ट पॉलिटिशियंस को मुसल्लत करना है आवाम के ऊपर, तो मैं अफसोस से कहूँगा ना ये मुल्क की खिदमत है, ना आइन की खिदमत है, ना कानून की खिदमत है, ना जमहूरियत की खिदमत है। आज सिचुएशन ये है कि अगर ये इदारे काश कि ये करप्शन के ख़िलाफ़ या क्राइम्स के ख़िलाफ़ इस तरह क्रैकडाउन करते हैं जिस तरह PTI लोगों के ख़िलाफ़ कर रहे हैं, तो पूरा पाकिस्तान आज अमेरिका से, UK से, डेवलप्ड कंट्री से भी आगे बैठा होता। पहले शुएब साहब, आपको नहीं लगता कि जो PTI का प्लान भी था वो वक्त से पहले एक्सपोज कर दिया गया है? आप लोग अगर दरखास्त दे के इलेक्शन कमीशन को वक्त बढ़वाते और बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे जाके टिकट सबमिट कराते तो शायद वो भी सरप्राइज में आ जाते। ये पहले दोपहर को एक्सपोज कर दिया, वो टाइम बढ़ाते रहे सुप्रीम कोर्ट के चक्कर में, और उतने में इलेक्शन कमीशन ने एक बाकायदा खुद ही बैठ के बगैर किसी को सुने एक ऑर्डर भी पास कर दिए 5 मेंबरान ने कि जनाब कोई टिकट किसी को नहीं देना। बात यह है कि अब हम तो आखिरी दिन था ना जमा कराने का, टिकट एक ही दिन था ना, तो हमने उसी दिन जमा करा दिया। अब हम 11 बजे से पहले ना जाते
تو پھر ہمارے پاس کیا آپشن تھا؟ اس وقت تک تو ان کا پلان یہ تھا کہ بس ان سے ٹکٹیں چھین لی جائیں، وہ چھینی. جب وہ بھی تیار نہیں مکمل نہیں ہو سکے تو انہوں نے کیا کیا؟ اوپر سے یہ کر دیا کہ آرڈر لے لیا الیکشن کمیشن سے. پھر ان کے ہاتھے چڑھ گیا وہ نظریاتی کا بندہ، پھر انہوں نے رات کو پریس کانفرنس کرا دی. یعنی کوئی ایک کام ہے جو انہوں نے غیر آئینی اور غیر قانونی نہ کیا ہو. اگر آپ نے فرض کرو الیکشن کرانے ہی نہیں ہے، بغیر الیکشن کے مسلط کرنا ہے ہمارے اوپر کسی کو، تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اچھا سر، آپ کے بہت سارے جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں عمر ایوب صاحب سمیت، وہ ابھی تک محفوظ یا نامعلوم مقامات پر ہیں، جو ابھی تک سامنے نہیں آ سکے، نہ پولیس انہیں گرفتار کر سکی، نہ وہ پبلک میں ابھی تک آ سکے ہیں. صرف وہ جنازہ پڑھنے کے لیے بیل لے کے آئے تھے، بیل بیفور انٹرم بیل لے کے آئے تھے. تو معاملہ یہ ہے کہ جب آپ کو پتہ تھا، یہ خدشہ بھی موجود تھا کہ اگر کسی سے احتیاط کریں گے شاید وہ بھی پولیس کے ہاتھے چڑھ جائے، جیسے ڈار صاحب کو، اختر ڈار کو اٹھایا گیا، تو ان کو کسی سیکیور جگہ پہ، کسی محفوظ جگہ پہ رکھتے وہ گھر میں بیٹھے رہیں گے اور پھر اعلان بھی ہو جائے گا تو پھر وہ تو پولیس تو آپ کو پتہ ہے کہیں سے بھی اٹھا کے لے جائے گی. یعنی اس کا مطلب ہے ہم آئین اور قانون پہ بلیو کرنا چھوڑ دیں. آئین اور قانونی حق ہے. ابھی تک آپ کا بلیو تھا، سب کچھ آپ کے سر ہی پڑا آگے. تو آج پھر ہم نے بتا دیا نا کہ ہمیں نہ آپ سے انصاف ہے کی توقع ہے، نہ ان سے الیکشن لیول پلینگ فیلڈ کی توقع ہے، اس لیے ہم آپ کے پاس آ کے کیا بحث کریں گے؟ تو آپ نے تو ہمارے سے فیلڈ ہی چھین لیا، تو بس ٹھیک ہے، لیٹ دی پیپل شوڈ ڈیسائیڈ. ہم جا رہے ہیں تو ہم نے تو یہی کہہ دیا نا. آپ آ کے یہ کہتے ہیں میرے امیدواروں کو گرفتار ہو رہا ہے، تو آگے سے قاضی صاحب سوال کرتے ہیں جی آپ لگتا ہے الیکشن نہیں چاہتے. اچھا، مولانا فضل الرحمان نے 4 پروگراموں میں پریس کانفرنسوں میں بیٹھ کے کہتے ہیں الیکشن آگے کر دیں، قیامت نہیں آ جائے گی، سینٹ میں قراردادیں پاس ہوتی ہیں. ان کو نہیں یہ سوال کیا جاتا کہ یار آپ الیکشن کیوں نہیں ڈیلے کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہماری ہر اپلیکیشن میں کہا کہ لگتا ہے آپ الیکشن نہیں چاہتے. بھائی ہم سے زیادہ کون الیکشن چاہتا ہے؟ پٹیشن ہماری تھی، اس سے پہلے 2 دفعہ ہم آئے. 1 مارچ کا فیصلہ ہمارے حق میں آیا، 4 کا فیصلہ ہمارے حق میں آیا، 14 مئی کا الیکشن کی آرڈر ہم نے لیا، امپلیمنٹ کوئی ایک نہیں ہوا. ہم الیکشن چاہتے ہیں نا، لیکن الیکشن کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے فری اینڈ فیئر الیکشن چاہتے ہیں. یعنی الیکشن ہم مانگ رہے تھے، انہوں نے کہا کہ آپ کے بغیر الیکشن ہوگا، یعنی پی ٹی آئی کے بغیر الیکشن ہوگا. مطلب ہے یہ وہ تو وہ والی بات ہے. ہاں، الیکشن ہو جائے گا، آپ نہیں ہوں گے. آپ نہیں ہوں گے. الیکشن مانگ رہے ہیں، ہم آئے تھے، انہوں نے کہا آپ نہیں ہوں گے، الیکشن کرتے تھے. یہ اچھا سر، یہ بتائیں کہ اب پی ٹی آئی کے جتنے لوگ ابھی بنیں گے آزاد بنیں گے اوبیسلی، اور جب 3 دن کا ٹائم ہوتا ہے جیتنے کے بعد آپ نے شامل ہونا ہوتا ہے کسی سیاسی جماعت میں، تو کیا ایسا بھی کوئی پلان ہے پی ٹی آئی کے پاس کہ جو کوئی جماعت آپ کی اتحادی رہی ہے یا کسی جماعت کا کوئی ایک آدھا بندہ جیت کے آ گیا، اس میں سارے اپنے اسپیشل سیٹیں لے لیں؟ وہ لیگل ایشو ہے، اس کو ہم دیکھیں گے. لیکن دیکھیں ہم پی ٹی آئی کے ہیں نا، ہم نے تو اس وقت بھی پہلے دن سے لیکن پی ٹی آئی کے الیکشن کرا کے تو پی ٹی آئی تو ہماری افیکٹو ہے نا. ہم سرٹیفکیٹ دے دیں گے، پی ٹی آئی بن جائے گی. ہم پی ٹی آئی کا دوبارہ ہم اس کو فارم کر لیں گے، پارلیمنٹری پارٹی نہیں مانیں گے تو پھر تو وہ کہتے ہیں میں نہ مانوں گا تو کوئی علاج کیا ہے؟ وہ پھر اللہ ہی ان سے پوچھے گا. ابھی نہیں مانا. اگر انصاف کی کرسی پہ بیٹھ کے آپ نا انصافی کریں، اگر آپ عدلیہ کی کرسی پہ بیٹھ کے، الیکشن کمیشن کی کرسی پہ بیٹھ کے اگر آپ نا انصافی کریں تو پھر اللہ کے ہاں ہی جواب دہیے. 25 کروڑ عوام کے سامنے تو جواب دہ آپ ہیں ہی ہیں. تو یہ عہدے عارضی ہوتے ہیں، آج ہیں کل چلے جائیں گے، لیکن تاریخ آپ کو سیاہ ترین الفاظ کے ساتھ یاد رکھے گی. آج بھی جسٹس منیر کا ذکر آتا ہے نا، تو کوئی شخص اس کو اچھے الفاظ میں یاد نہیں کرتا. لیکن ایک بات بتا دوں، تاریخ میں نظریہ ضرورت سے جتنا برا فیصلہ وہ تھا، آج اس سے زیادہ برا فیصلہ یہ والا ہے. سر آخری سوال، اب یہ بتائیں کہ جب قاضی صاحب کے خلاف ریفرنس آیا، آپ تمام اس وقت وکلاء رہنما تھے، آپ سب نے ریفرنس کی بہت مخالفت کی، لڑائیاں لڑیں، پی ٹی آئی کے خلاف بہت پریس کانفرنسیں کی، قاضی صاحب کے حق میں جلسے بھی کیے، جلوس بھی نکالے، پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کیا. اب آپ کو افسوس ہوتا ہے یا اپنی بات پہ ٹھیک کی کہ یار بس ٹھیک ہو گیا، جو ہو گیا سو ہو گیا، کہ ہم نے کن کے لیے بحالی کے لیے کی کہ رول آف لا ہوگا، وہ رول آف عربی والا لام الافلا کر دیں؟ میرا خیال ہے ہماری خوش فہمی تھی جو مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے. تھینک یو سر.